नाते हबीब किबरिया अलैहि तहियतु व सनाति बाद मशाइख अहले सुन्नत पीर तरीक़त रहबर शरीयत पीर सैयद मुदस्सिर हुसैन शाह साहब आस्ताना लिया सरहाली शरीफ पीर तरीक़त रहबर शरीयत मुजाहिद ख़त्म नबूवत काजी मोहम्मद महमूद अहमद कादरी साहब आस्ताना लिया अवान शरीफ और मेरे अजीज दोस्तों बुजुर्गों आयती बाबरकत महफिल बसिलसिला साले सवाब भाई गुलाम मुर्तज़ा साहब इन्हां दी वालदा माजदा मरहुमा मगफूरा दे साले सवाब वास्ते मैं तुसी सारे जमा होए हां। अल्लाह तबारक व तआला दी बारगाह विच दुआ है रब्बे जुल जलाल हुजूर दा सदका मरहुमा दी बख्शिश व मगफिरत फरमाए, मरहुमा दे दर्जात बुलंद फरमाए और लवाहिकीन व सब्र जमील दी तौफीक अता फरमाए। हज़रात दी वकार अल्लाह करीम ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया वक़दा रब्बुका, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे रब ने फैसला कर लिया है। या अल्लाह की फैसला फरमाया? फरमाया अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्या, कि अल्लाह दे सिवा किसी दी इबादत ना की जाए। इबादत दे लायक जात सिर्फ अल्लाह की है। सारे बोलो किदी जात है? अल्लाह, अल्लाह ताला दी जात है। साडे ते लोग इल्जाम लाते ने कि तुसी जेड़े सुन्नी हो कबरां नूं सजदे करदे हो, असी नहीं सजदे करदे। अल्हम्दुलिल्लाह साडा अहले सुन्नत व जमात दा अकीदा है कि सिर्फ अल्लाह दी जात है सजदे दे लायक, बंदगी दे लायक, पूजा दे लायक, इबादत दे लायक, सजदे दे लायक जात है ते सिर्फ अल्लाह। सारे पिछले भी बोलो सिर्फ अल्लाह, अल्लाह ताला दी जात है। किबला पीर सैयद मुदस्सिर शाह साहब आप भी सजादा नशीन ने, किबला काजी साहब भी ने, मैं भी बंदा ने चीज है बुजुर्गां दे जोड़ियां दे सदका आ। साडे कोल पुछ लो कि असी कदी भी किसी बंदे नूं इजाजत रहना देना ते दूर दी गल है, कदे किसी नूं जनाब फड़कन भी नहीं दिता। कोई बंदा आके सजदा करे कबर नूं क्यों करे? अल्हम्दुलिल्लाह असी दीन जानन वाले आ ते जेड़ा कोई जाहिल बंदा करे ओदे असी जिम्मेदार नहीं आ। कोई जाहिल बंदा उठ के कबरां नूं सजदे पिया करे ते असी ओदे जिम्मेदार नहीं। ओनू इल्म च नहीं, ओनू पता ही किसे गल दा नहीं है। ते जिन्हां नूं पता है वो सजदा करन देंदे नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह साडा अकीदा है सजदे दे लायक जात सिर्फ अल्लाह ताला दी जात है। अल्लाह दे सिवा किसे नूं सजदा करना जायज नहीं। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा ने सरकार दी बारगाह च एक ऊंट आया, उन्हें आके सरकार दे कदमां ते सिर रखिया। सहाबा ने अर्ज कीती या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जानवर होके जानदा है कि तुसी अल्लाह दे नबी हो, अल्लाह दे महबूब हो। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सानू इजाजत होवे? सरकार ने फरमाया नहीं। सहाबा नहीं, मेरी शरीयत दे अंदर अगर अल्लाह के अलावा किसी नूं सजदा जायज हुंदा ते मैं औरतां नूं हुक्म दिंदा कि अपने खामद नूं सजदा करो। बेशक फरमाया क्यों कि मेरी शरीयत दे अंदर अल्लाह दे सिवा किसी नूं सजदा करना जायज नहीं है। नहीं आला हजरत भी जिस वेले हुजूर दी बारगाह विच गए ना इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खान क़ादरी बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, आपने जिस वेले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुंबद पाक ते अनवार व तजल्लियात दी बारिश वेखी, किरे वरफाना लक ज़िक्रक, किरे वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, एनियां शाना वेखियां ना ते आला हज़रत फरमांदे ने मेरा भी दिल कीता, मेरा भी दिल कीता। अद्धे शेर ते फतवा ना लाया जे पूरा सुन के ते फिर आला हज़रत फरमांदे ने कि मेरा भी दिल कीता। इमाम आले सुन्नत फरमांदे ने पेशे नजर ये नो बहार, सजदे को दिल है बेकरार। सुभान अल्लाह। पेशे नजर ये नो बहार, सजदे को दिल है बेकरार। पर अगली गल आला हज़रत की फरमाते ने रोकिए सर को रोकिए, हाँ यही तो इम्तिहान है।
آنے احمد رضا روک اپنے سر نو روک سجدہ نہیں کرنا اے تے اللہ نے امتحان میں تینوں پا دیتا ہے اور میں اللہ تعبدو الا ایا اللہ تے سوا کسے نو سجدہ نہ کیتا جائے کسے دی عبادت نہ کیتی جائے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی توحید بیان کیتی پہلے جی کی بیان کیتی ہے توحید بیان کیتی ہے توحید ان سارے بیان کرتے ہیں درویشاں دی توحید اور ہوندی ہے درویشاں دا انداز اور ہوندا ہے بابا بلے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے رب دی توحید بیان کیتی ہے کیونکہ درویش بیٹھے نے تے درویشاں وچ بویے تے درویشی جڑی ہے نا او غالب آ جاندی بابا بلے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بھی اللہ دی حمد بیان کیتی توحید بیان کیتی تے آندے نے مولا جے میں تینوں باہر جانا تے پھر میرے اندر کون سمانا جی جے میں تینوں باہر جانا میرے اندر کون سمانا بھئی اللہ جے تینوں باہر مننا تے پھر اندر کون ہے جے میں تینوں اندر جانا پھر مقید جانا جے تینوں اندر مننا تے پھر تے مقید کر لیا تے تیرا حکم ہے لا یحیطون بشیء من علمہ کیڑا جڑا اللہ دے علم دا احاطہ کرے گا یا اللہ جے تو تیرے علم دا احاطہ نہیں ہو سکدا تے تیری ذات دا کون احاطہ کرے گا سبحان اللہ صحیح یا اللہ جے تینوں اندر مننا تے پھر تے مقید کر لیا تے بابا بلے شاہ صاحب رو پہ تے رو کے آخدے کی نے مولا میرے اندر تو ہے میرے باہر تو ہے میرے اندر تو ہے میرے باہر تو ہے میرے ظاہر تو ہے میرے باطن تو ہے تے سب وچ تو ہے تے سب کچھ تو ہے سب وچ تو ہے تے سب کچھ تو ہے تے میں بھی تو ہے تے تو بھی تو ہے یعنی کہ میں تو تے تو میں دی تے نبی کیتی نا میں بھی تو ہے تے تو بھی تو ہے سب تی پاک پہچانا تے پھر بلا کون نمانا بلا تے پھر ہے ہی کو نہیں مولا تو ہی ہر پاسے تے تاں بابا بلے شاہ صاحب نے کہ فرمایا سی بلے شاہ صاحب مرنا نہیں گور پیا کوئی اور کی جانا میں کون بلیا کی جانا میں کون برحال فرمایا اللہ تعبدو الا ایا اللہ دے سوا کسی دی عبادت نہ کیتی جائے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی توحید بیان کرنے دی بعد نال ہی جوڑ کے جڑا ذکر فرمایا کس ہستی دا فرمایا ہے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا اپنے ماں باپ دے نال احسان کرو اپنے ماں باپ دے نال نیکی کرو اچھا سلوک کرو حضرات دی وقار ماں باپ دی خدمت کریے کہ اللہ تبارک و تعالی بڑا مقام عطا فرماندا ہے بڑیاں عزتاں بڑیاں برکتاں نصیب ہو جاندیاں نے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے غلاموں پھر یہ بھی سوال ہوندا جی کتھے لکھیا دعا کرانا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول نے اجے ماں نے اسلام نہیں سی لیندا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ گئے نے جا کے عرض کی تھی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ماں دے ایمان دی دعا فرما دو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ید اللہ والے گورے گورے ہاتھ اٹھائے نے پتہ چل گیا دعا کرانا صحابہ دی سنت ہے دعا کرنا میرے نبی دی سنت ہے دعا کرنا میرے نبی دی سنت ہے حضرت ابو ہریرہ دعا کرا رہے نے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے گورے گورے ہاتھ اٹھائے تے دعا کیتی یا اللہ ابو ہریرہ دی مانو ایمان دی دولت عطا فرما دے اجے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ مبارک چہرے تے نہیں پھیرے ابو ہریرہ نے دوڑ لا دیتی ہے دوڑ لا دیتی اپنے گھر وال کسی نے پوچھا ابو ہریرہ دعا جی کرائی سی تے پوری دعا ہو لیندے نہیں سی تے پھر جانا سی کادی جلدی سی اڈی فرمایا میں دیکھنا چاہندا سا گھر وچ میں پہلے جانا ہے یا میرے نبی دی دعا